मेरा नबी शाना वाला, अजमता वाला, मकाम वाला, रिफ्ता वाला, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रावी ने आप फरमाते ने बेतवज्जो जमात नामी एक शख्स जो बहुत इलम रखता सी, हर किस्म का इंज कह लो कि दम करता सी, जमात उसका ना सी। मक्के पार का वाकया है, मक्के तो चल के मदीने आउंदा है, मक्के वाले के है जमात तू बड़ा पढ़िया लिखे आदमी है ते मुहम्मद अरबी ते कुछ जादू चल गया है, ते तेरे को अगर कोई इलाज है ते तू साडे भतीजे का इलाज कर जा। पर गल एक गल याद रखी, जेड़ा नबी दे दर ते हाजिर होंदा ना ओ ओदा ही हो जिंदा दा सफल के जाए, जेड़ा नबी दी बारगाह च हाजिर होंदा ना, जेड़ा एक बार सोने नु वेख लैंदा ना ओदा ही हो जांदा, फिर ओ ओदा ही हो जांदा तेरा ध्यान ना जाए। आख्या तुसी फिकर काड़ी काड़ी करदे हो, मैं अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज नु जानना हां, हर किस्म दा कलाम जानना, ते तुहानू फिकर करन दी जरूरत नहीं। जमात नामी शख्स हजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अकदस में हाजिर खिदमत होया, अर्ज की थी सोना ऐ मुहम्मद अरबी, अगर तुसी इजाजत फरमाओ, पता लगे कि थोड़े ते कोई जादू टूना होया है, अगर इजाजत होवे, अगर तुसी हुक्म फरमाओ तो मैं तुहानू दम कर दिया। नहीं समझ नहीं तुम आई तो सवाल जमात की कहना है, ऐ मुहम्मद अरबी सुने थोड़े ने कोई कलाम का असर होया है, कोई जादू टूना होया है, अगर इजाजत हो बंदा ना चीज तुम दम कर दे। समझ आई, दम कर दाजपाल ने भी नहीं फरमाया पहला मैं ना कोई गल कर ला, तू दम बाद में कर ली, पहला मैं दम कर लिया। लजपाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बारगाह च जमात ने अर्ज की थी, सोना मैं दम करना, हर किस्म का दम करना, इजाजत दियो तो मैं दम करना, राम आ जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वतो हाथ चेहरे वाले वल्लाह नदी जुल्फा वाले महाल हाथ काजर वाले अल्लाह ने शरादे सीने वाले हा मीम ने अकुलवा वाले फरमाया ऐ जमा दम करने वास्ते आया, तेरे किन्ने भेजिया मक्के चल के दम करने वास्ते आया है। अर्ज की थी मुहम्मद अरबी, हाँ हाँ मैं दम करने वास्ते आया वा, दम करेगा फूक मारेगा आराम आ जाएगा, शफा मिल जाएगी। लजपाल नबी ने फरमाया ऐ जमा पहला मेरी गल सुन लै। जमात ने अर्ज की सोनिया ए हा मीम दे कुलवा वालिया इरशाद फरमाओ, मेरे करीमा काले सलात व सलाम ने फरमाया ए जमात सुन, मेरी दिलबंद दसना चाहना वा, जिनी मैं तेरे गल करना चाहना वा, ओदा ध्यान दे नाल मेरी गल सुन। अर्ज की सोनिया हुक्म होवे, आपने फरमाया अलहम्दुलिल्लाह नहमदहु लजपाल नबी ने जिस वक्त खुतबा इरशाद फरमाया, अज अजे कोई बयान नहीं फरमाया, सिर्फ खुतबा इरशाद फरमाया, जब लजपाल ने खुतबा इरशाद फरमाया, जब खुतबे के अल्फाज पढ़े ये जमात कहते सोनिया ए लजपाला ए बदोहा दे चेहरे वाले आ बड़ा मजा आया है, एक बार फिर सुनाओ। ओ
ਬੰਦਾ ਸਮਾਜ ਜਿਹੜਾ ਦਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ ਦਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਕਿਨੂੰ ਨਬੀ ਨੂੰ ਦਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਵੇ ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਜਿੱਤੇ ਦਾ ਨਬੀ ਕਰੇਂ ਦੀ ਬਾਲਗਾ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਾਂਦਾ ਵੇ ਤੇ ਨਬੀ ਦਾ ਦਮ ਉਹ ਦਿੰਦੇ ਮੇਰੇ ਕਰੀਮ ਅੱਲ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਬਾਗਾ ਵਿੱਚ ਉਸ ਸਮਾਜ ਨੇ ਅੱਜ ਕੀਤੀ ਸੋਹਣਿਆ ਇੱਕ ਮਤਬਾ ਫਿਰ ਪੜ ਕੇ ਸੁਣਾ आपने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नुमिनु बिहि व नतवक्कलु जबाब की अंदर में सोने अल्लाह जबादाल जो जो मेरा नबी कलाम फरमाता है जो जो मेरा नबी कलाम फरमाता है जबाद चेहरे पे टिकटिकी ला के बैठना पिया हजूर का बयान सुनना पिया हजूर का खुतबा मुबारक सुनना पिया मेरे करीम अल्लाह ने सलात व सलाम की बारगाह हाथ बन के अंदर में सोने वाले दबन दबा फिर पढ़ के सुनाओ लजपाल नबी ने फरमाया ऐ जमात तू ते दम करन आया सै तू ते मेरे ते दम करन आया सै तू ते बड़ा इल्म रखण वाला है तू ते बड़ा माहिर दम करन वाला है मेरा दम जड़ा वे अल्लाह रब्बुल आलमीन दी तौहीद दा ऐलान कीता जा रहा है वाहदहु ला शरीक दी तौहीद दा ऐलान कीता जा रहा है करीम अल्लाह इस्लाम दी इबादत ओ समाज ने कीती सोने छेती करो मेनू अपना कलमा पढ़ा सोने छेती करो अपनी गुलामी भी छुड़ा लो मेनू कलमा पढ़ा ये रहमत लिल आलमीन मेरे महबूब की अजमत शाह जेड़ा सरकार दी बारगाह गया फिर सरकार दे हो गए ते असी सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गीत गाण वाले दीवाने है गुनाहगार है गुनाहगार लेकिन हजूर दे मनन वाले हजूर दे चाहन वाले अल्लाह रब्बुल आलमीन साडी हाजरी अपनी बारगाह कबूल व मंजूर फरमाए بسم الله الرحمن الرحيم ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين امين رب اجعل لي مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب امين ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير امين اللهم اني ظلمت نفسي ظلما قصيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم أمين أمين والله قريب جتنی بھی تلاوت کرام پاک پڑھی گئی ہے ذکر اسدار و اسنا خانی تمام اے میرے مالک تیرے پیارے محبوب اقدس صلی اللہ علیہ والہ وسلم دی بارگاہ میں مقصد پیش کرنا قبول و منظور فرما آمین یا العالمین حضور دی آل پاک اہل بیت پاک پر در پاک ازواج طہارت پر امام تمام دی بارگاہ میں مقصد رحمتیا پیش کرنا قبول و منظور فرما آمین جمیع صحابہ کرام جمیع اولیاء اعظم ولی غوث قطب ابدان تمام دی بارگاہ میں مقصد رحمتیا پیش کرنا میرے مالک قبول و منظور فرما آمین یا العالمین سیدہ صاحبہ طیبہ طاہرہ حضرت فاطمہ طہرا سلام اللہ علیہا دی چادر تطہیر دے تبسم دے نال یا العالمین جتنا بھی ذکر اذکار ہوا ہے محفل دے اندر قران خوانی یا العالمین تمام تیرے پیارے محبوب دا صدقہ سیدہ فاطمہ دا صدقہ کلہم مسلمین جڑی اس دنیا تو پتہ کٹ گئی یا اللہ تمام دی روحاں نو احسان ثواب کرنا قبول و منظور فرما آمین یا العالمین اس گاؤں دے قبرستان دے اندر جتنے مسلمان مدفون میرے مولا تمام دی روحاں نو احسان ثواب کرنا قبول و منظور فرما آمین یا اللہ بیماراں نو شفا کلی عطا فرما آمین یا اللہ جڑے پریشان حال نے انہاں دی پریشانیاں دور فرما آمین یا اللہ انہاں دی مشکلاں آسان فرما آمین یا اللہ جڑے بے اولاد نے انہاں نو صالح اولاد عطا فرما آمین
جڑی بھی روزگار نے انہوں حق اللہ تعالی روزی کمان دی توفیق عطا فرما یا اللہ انہاں بستی والے تے اپنا فضل تے کرم فرما اپنی رحمت دا نزول فرما یا اللہ اہل گوں اپنے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دے تفیل یا اللہ ہر طرح دی پریشانیاں تو محفوظ فرما آسمانی بلیات تو محفوظ فرما زمینی بلیات تو محفوظ فرما یا العالمین اندرونی باہرونی ملک دے دوست احباب کسی پریشانی دے مبتلا جنہاں نے دعا واسطے کہ یا اللہ اپنے حبیب دا صدقہ انہاں چھوٹے چھوٹے معصوم بچیاں دا صدقہ یا اللہ انہاں دی پریشانیاں دور فرما یا اللہ انہاں دی مشکلاں آسان فرما یا اللہ انہاں دے کاروبار مال و جان دے اندر خیر و برکت عطا فرما یا اللہ سب گناہگار دی دعاواں نو شرف قبولیت عطا فرما حسب اللہ و نعم الوکیل من مولا و نعم النصیر صلی اللہ تعالی علی خلقہ محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتك يا ارحم الراحمين.